अच्छा हारिस है, ये हमारे डॉक्टर अहमद अली बरकी साहब, अगर हारिस हैं तो आप डॉक्टर अहमद अली बरकी साहब से मुल्तमिस हूं कि वो अपना कलाम, डॉक्टर अहमद अली साहब जी मैं कलाम पेश हाजिर हूँ। आपकी। जी बिल्कुल। जी मैं दलालत हाजिर हूँ। उनका ये मकाम तो नहीं है, लेकिन उसकी वजह से नहीं थोड़ा सा नहीं सही है। मसला। जी जी आप कलाम। जी बरकी नवाजी का शुक्रिया। आज उर्दू है वो गंजे शायगा, आज उर्दू है वो गंजे शायगा, बहरावर हैं जिससे सब पीरो जमा, बहरावर हैं जिससे सब पीरो जमा। उर्दू की आवाज को रखिए बुलंद, उर्दू की आवाज को रखिए बुलंद, है ये इजहार मोहब्बत की ज़बां, है ये इजहार मोहब्बत की ज़बां। इसका मेयारी अदब है ताबनाक, इसका मेयारी अदब है ताबनाक, है ये तहजीब व तमद्दुन का निशान, है ये तहजीब तमद्दुन का निशान। है गज़ल इसकी ही एक सिनफ़े सुखन, है गज़ल इसकी ही एक सिनफ़े सुखन, जिसके गिरविदा है सब अहले जहां, इसके गिरविदा है सब अहले जहां। है ये उर्दू शायरी की आबरू, है ये उर्दू शायरी की आबरू, खून बनकर जो रगों में है रवां, खून बनकर जो रगों में है रवां। इसमें शामिल उनका है खून जिगर, इसमें शामिल उनका है खून जिगर, थे जो गुलजारे अदब के बागबां, थे जो गुलजारे अदब के बागबां। मीर व गालिब दाग व मोमिन और जिगर, मीर व गालिब दाग व मोमिन और जिगर, थे सिपहरे शायरी की कहकशां, थे सिपहरे शायरी की कहकशां। फानियो हसरत का मेयारी कलाम, फानियो हसरत का मेयारी कलाम, पूछो बाजार का है तर्जुमा, पूछो बाजार का है तर्जुमा। इसमें है इकबाल की बांगे दरा, इसमें है इकबाल की बांगे दरा, है जो उनका एक नक्श जावेदा। अपनी जो शीरीनी गुफ्तार से, अपनी जो शीरीनी गुफ्तार से, है दिलों पर अहले दिल के हुक्मरां, है दिलों पर अहले दिल के हुक्मरां। जिनकी गज़लें और नज़्में आज भी, जिनकी गज़लें और नज़्में आज भी हैं सितमदीदा दिलों की दास्तां, हैं सितमदीदा दिलों की दास्तां। शेक्सपियर से कम नहीं है मेरा नीस, शेक्सपियर से कम नहीं है मेरा नीस। दिलनशी है जिनका अंदाज़े बयां, दिलनशी है जिनका अंदाज़े बयां। इसमें फनकारों का है इसमें फनकारों का है जम्मे गफीर, इसमें फनकारों का है जम्मे गफीर। कुछ आया है कुछ नजरों से नेहा, कुछ आया है कुछ नजरों से नेहा। फसीले शहर तक महदूद हैं, कुछ फसीले शहर तक महदूद हैं, और कुछ है हर तरफ विरद जमा, और कुछ है हर तरफ विरद जमा। ख्वाब गफलत से निकल कर आप भी, ख्वाब गफलत से निकल कर आप भी दीजिए जिंदा दिली का इम्तिहान, दीजिए जिंदा दिली का इम्तिहान। गफशा है माहो अंजुम की तरह, गफशा है माहो अंजुम की तरह, बरको बरकी आदमी की ये ज़बां, बरको बरकी आदमी। अब मौजूदा सूरत हाल उर्दू क्या है समाज फरमाए। उर्दू है, उर्दू से अब अहले उर्दू कर रहे हैं इज्तनाब, उर्दू से अब अहले उर्दू कर रहे हैं इज्तनाब। है जरूरी हम करें अपने अमल का एहतसाब, है जरूरी हम करें अपने अमल का एहतसाब। उर्दू से आइंदा नस्लें हो रही हैं नाबलद, उर्दू से आइंदा नस्लें हो रही हैं नाबलद। अब है उर्दू मुअल्ला मस्कने खाना खाना खराब, अब है उर्दू मुअल्ला मस्कने खाना खराब। लिखते हैं वेबसाइटों पर लोग रोमन में गजल, लिखते हैं वेबसाइटों पर लोग रोमन में गजल। है सिपहरे फिक्र फन पर आज जुल्मत का सहाब, है सिपहरे फिक्र फन पर आज जुल्मत का सहाब। हो रहा है अपनी तहजीब व सकाफत का जवाल, हो रहा है अपनी तहजीब व सकाफत का जवाल। है किसी के पास इस गफलत शायरी का जवाब, है किसी के पास इस गफलत शायरी का जवाब। सबको है अपनी ज़बान से एक रूहानी लगाव, सबको है अपनी ज़बान से एक रूहानी लगाव। है सभी बेदार लेकिन हम है अब तक महव ख्वाब, है सभी बेदार लेकिन हम है अब तक महव ख्वाब। उर्दू की वेबसाइट है, उर्दू की है खिदमतगुजार, उर्दू की वेबसाइट है, उर्दू की है खिदमतगुजार। हर तरफ फैले हुए हैं, हर तरफ फैले हैं इस नकले अदब के बर्गबार, हर तरफ फैले
اس نقل ادب کے بار اردو ہو اپنے مشن میں کامیاب و کامراں، اردو ہو اپنے مشن میں کامیاب و کامراں، بارگاہ حق میں ہو جائے دعائے مستجاب، بارگاہ حق میں ہو جائے دعائے مستجاب، قائم و دائم رہے یہ اردو رسم الخط کا حسن، قائم و دائم رہے یہ اردو رسم الخط کا حسن، ہو مزین حسن خطاطی سے برقی ہر کتاب، ہو مزین حسن خطاطی سے برقی ہر کتاب۔ اردو امتزاجی روایت کی پاسدار سلسلے میں اردو ہے امتزاجی روایت کی پاسدار، اردو ہے امتزاجی روایت کی پاسدار، یہ اتحاد و فکر و نظر کی ہے یادگار، یہ اتحاد و فکر و نظر کی ہے یادگار، اردو زبان ہے جملہ زبانوں کا امتزاج، اردو زبان ہے جملہ زبانوں کا امتزاج، جس کا ادب ہے مظہر روداد روزگار، جس کا ادب ہے مظہر روداد روزگار، جمہوریت کی آج زندہ مثال ہے، جمہوریت کی آج زندہ مثال ہے، الفاظ ہر زبان کے ہیں اس میں بے شمار، الفاظ ہر زبان کے ہیں اس میں بے شمار، اردو ادب کو جن پہ ہمیشہ رہے گا ناز، اردو ادب کو جن پہ ہمیشہ رہے گا ناز، سر سید اور حالی تھے وہ فخر روزگار، سر سید اور حالی تھے وہ فخر روزگار، شیر العجم و شبلی کی یہ سیرت النبی، شیر العجم و شبلی کی یہ سیرت النبی، عالم میں انتخاب ہے اردو کے شاہکار، عالم میں انتخاب ہے اردو کے شاہکار، دنیا پہ آشکار ہے آج اس کی آبتاب، دنیا پہ آشکار ہے آج اس کی آبتاب، غالب نے شیر النصر کو بخشا جو وقار، غالب نے شیر النصر کو بخشا جو وقار، سود درو ہے میر کا ایک معشر خیال، سود درو ہے میر کا ایک معشر خیال، ہے شاعر نذیر کی آشیب روزگار، ہے شاعری نذیر کی آشیب روزگار، تھی داغ دہلوی کی زباں سالم ممتنع، تھی داغ دہلوی کی زباں سالم ممتنع، تھے میرا نیس مرثیہ گوئی کی شہریار، تھے میرا نیس مرثیہ گوئی کی شہریار، اردو ادب میں اس کی نہیں ہے کوئی مثال، اردو ادب میں اس کی نہیں ہے کوئی مثال، اقبال کا کلام ہے وہ در شاہوار، اقبال کا کلام ہے وہ در شاہوار، برق آدمی ہوں فیض ہوں احمد فراز ہوں، برق آدمی ہوں فیض ہوں احمد فراز ہوں، عہد رواں میں گلشن اردو کے تھے بہار، عہد رواں میں گلشن اردو کی تھے بہار، آزاد ہے یہ مذہب ملت کی قید سے، آزاد ہے یہ مذہب ملت کی قید سے، ہر جا ملیں گے آپ کو اردو کی جانثار، ہر جا ملیں گے آپ کو اردو کی جانثار، منشی نول کشور ہوں یا سر کشن پرساد، منشی نول کشور ہوں یا سر کشن پرساد، طرز عمل سے اپنے سے اردو کے پاسدار، طرز عمل سے اپنے سے اردو کے پاسدار، چکبست ہوں فراق ہوں ملا ہوں یا نسیم، چکبست ہوں فراق ہوں ملا ہوں یا نسیم، اردو کے جانثاروں کی لمبی ہے قطار، اردو کے جانثاروں کی لمبی ہے اقتدار، ہے اقتدائے وقت کی اردو و سرخرو، ہے اقتدائے وقت کے اردو و سرخرو، ماحول آؤ مل کے کریں اس کا سازگار، ماحول آؤ مل کے کریں اس کا سازگار، عہد رواں میں اردو ہے ایک عالمی زباں، عہد رواں میں اردو ہے ایک عالمی زباں، مداح اس کے برقی ہیں دنیا بے شمار، مداح اس کے برقی ہیں دنیا میں بے شمار۔